अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे सफ़ेद मोतिया जो होता है उसका ऑपरेशन होता है। उसमें हम लेंस डालते हैं, इंट्रा ऑकुलर लेंस को कहते हैं या सिंपल ज़ुबान में उसको IOL कहते हैं। अब सफ़ेद मोतिया का जब हमने ऑपरेशन करना होता है और उसमें जो कुदरती लेंस होता है उसको निकालना होता है और उसकी जगह हमने एक रिप्लेसमेंट की जगह एक आर्टिफिशियल लेंस रखते हैं। अब उस आर्टिफिशियल लेंस में बेतहाशा वेराइटीज़ मिलती हैं और स्ट्रक्चर वाइज भी और उसकी करैक्टरिस्टिक वाइज भी। तो इसमें बहुत ज़्यादा ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि कौन सा लेंस डलवाना चाहिए सफ़ेद मोतिये के ऑपरेशन के दौरान, जो है वो सर्जन कौन सा लेंस डाले। अब वैरायटीज़ तो इसमें बहुत ज़्यादा हैं, कंपनीज भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ग्रॉसली जो है वो हम इंट्राओकुलर लेंस की टाइप्स को डिस्कस कर लेते हैं। टाइप्स जो हैं वो ग्रॉसली 4 किस्म की होती हैं। अब 4 किस्म में हम एक उसको आप कह दें कि एक मोनोफोकल, स्फेरिकल मोनोफोकल, दूसरा जो है वो बाईफोकल या ट्राईफोकल, इन दोनों को आप कह लें कि ये जो है मल्टीफोकल आप कह लें। और तीसरी कैटेगरी है वो है EDOF लेंसेज, एक्सटेंडेड डेप्थ ऑफ फोकस। और चौथी कैटेगरी है उसको कहते हैं सिलेंड्रिकल लेंसेज या टॉरिक लेंसेज। तो ये 4 जो चीज़ें हैं इसमें हम डिस्कशन करेंगे और हम आपको ये बताएंगे कि इनमें से बेहतर कौन सा है, कौन सी अपने आपने आँख में डलवाना है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जो स्फेरिकल लेंस है या मोनोफोकल लेंस है। अब मोनोफोकल लेंस वो ये होता है कि जब आप आँख में डालते हैं तो एक हिस्सा जो है एक डिस्टेंस के ऊपर जो चीज़ है वो फोकस होती है, लेकिन अगर वो उससे आगे आ जाए या उससे पीछे चली जाए तो वो आउट ऑफ फोकस हो जाती है। तो जनरली जब हम एक चीज़ होती है कि लेंस की पावर कैलकुलेशन करने के लिए हमारा एक मेथड होता है, इस मेथड को बायोमेट्री कहते हैं। बायोमेट्री में ये होती है कि आँख के जो कंपोनेंट्स हैं उनकी लंबाई, उनकी कर्वेचर कॉर्निया की और एक्सियल लेंथ और उसमें बेतहाशा पैरामीटर्स शामिल हैं, वो पहले हम मेजर करते हैं। मेजर करने के बाद उसके फार्मूले हैं, वो फार्मूले जो है मसलन कॉर्नियल कर्वेचर एक इम्पॉर्टेंट पार्ट रोल अदा करता है। और फिर उसके बाद एक एक्सियल लेंथ होती है। एक्सियल लेंथ यानी कि आई की लंबाई आगे से लेकर और पीछे तक कितनी है, ये हम कई मेथड से बायोमेट्री से मालूम कर लेते हैं। अब ये जो बायोमेट्री करने के बाद एक्चुअली ये भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, मैं इसके ऊपर एक अलहदा मूवी भी बनाऊंगा। उसमें ये है कि 13 फार्मूले हैं और हर 3-4 साल बाद एक नया फार्मूला आ जाता है कि जी हमारा फार्मूला जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट है, उसकी R² वैल्यू ज़्यादा है और इस तरह ये एक कंपटीशन चलता रहता है। तो ये जो है तकरीबन को 13 फार्मूले हैं, ये मुख्तलिफ जवाब देते हैं। अब वो मसलन फ़र्ज़ करें कोई आपको जो फार्मूला है वो कह रहा होगा 19.5 डालें, कोई कह रहा होगा 20 डालें, कोई कहता है 20.5 डालें, कोई इस तरह 21, 22, 23 की इतनी एक बड़ी रेंज में वो बता देते हैं। अब रेंज में बताने के बाद फिर जो सर्जन है वो अपने एक एक्सपीरियंस से एक डिसाइड करता है कि मैंने इस पावर का लेंस डालना है और से 19.5 का डालना है। अब ये तो पावर डिसाइड हो गई। अब आगे करना है कि मैंने इन 4 कैटेगरीज जो मैंने आपको बात बताई है, मोनोफोकल, मल्टीफोकल, EDOF और सिलेंड्रिकल लेंसेज, इसमें से कौन सा डालना है। अब मोनोफोकल की बात कर लें। मोनोफोकल में ये है कि अगर फ़र्ज़ करें हम 19.5 डायप्टर्स का लेंस डालते हैं, डालने के बाद टारगेट जो होता है वो ये होता है कि इन्फिनिटी में दूर दूर मरीज़ को हर चीज़ फोकस हो, नज़दीक के लिए उसको ग्लासेस पहननी पड़ेंगी। वो नज़दीक का उसके बगैर गुजारा नहीं होगा, ग्लासेस के बगैर। और डिस्टेंस जो है वो हम 0-0 करने की कोशिश करते हैं। ये कोशिश करते हैं और ये होती है या नहीं होती, ये सारी डिपेंड करती है कि आपके इंट्राओकुलर लेंस की पावर जो है उसकी जो एस्टिमेशन है वो आपकी सही है या नहीं है। लेकिन अगर उसके अंदर एरर आ जाए तो वो माइनर सी होती है, प्लस माइनस 1 डायप्टर्स होती है, तो उसको जनरली ज़रूरत नहीं होती। अगर आप दोनों आंखों में आपने ऑपरेशन करवाया और कमरे में बैठे हैं, दूर बैठे हैं, तो वो आपको ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अगर आप कोई बहुत ही शार्प दूर का और नज़दीक का कोई काम करना चाहते हैं तो प्रॉबेबली दूर के लिए भी आपको हल्का सा नंबर लग जाए, नज़दीक का तो लगेगा ही लगेगा। ये मोनोफोकल लेंसेज होते हैं। और मोनोफोकल के अंदर हम ट्राई ये करते हैं कि दूर का डिस्टेंस का मरीज़ जो है वो स्पेक्टिकल फ्री हो जाए, उसमें ग्लासेस इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब दूसरी कैटेगरी जो है उसको हम कहते हैं मल्टीफोकल। मल्टीफोकल या तो वो बाईफोकल्स होते हैं या वो ट्राईफोकल होते हैं।
3 فوکس. اب اس میں جو ملٹی فوکل لینزز ہیں اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ یہ پورے کا پورا لینز اس کی ایک پاور نہیں ہوتی. اس کے سینٹر میں جو ہے وہ نزدیک کی پاور ہوتی ہے. اس کے بعد ایک رنگ ہوتا ہے, وہ رنگ جو ہے وہ دور کے لیے ہوتا ہے. اور پھر اگر ٹرائی فوکل ہے تو ایک درمیان میں انٹرمیڈیٹ ڈسٹنس کے لیے رنگ ہوتا ہے. اور پھر یہ اس طرح جو ہے یہ چینج ہوتا ہے, سینٹر کا, پھر دور کا, سینٹر کا, دور کا, سینٹر کا, دور کا, اور اس طرح یہ سارے لینزز ہوتے ہیں, فوکس پوائنٹس ہوتے ہیں اس کے. جب ہم یہ آنکھ میں ڈالتے ہیں تو دور کا بھی نظر آ رہا ہوتا ہے, کلیئر ہے, اور نزدیک کا بھی آتا ہے, لیکن اس میں کنٹراسٹ سینسٹیوٹی نہیں رہتی. کنٹراسٹ سینسٹیوٹی اس طرح ہے کہ جو بزرگ ہوتے ہیں ان کو اب اخبار پڑھنا جو ہے وہ بڑا مشکل کام ہے. مشکل کام اس لیے ہے کہ وہ گرے کے اوپر جو ہے وہ بلیک پرنٹ ہوا ہوتا ہے, اور وہ بلیک بھی جو ہے وہ اتنا رچ بلیک نہیں ہوتا, گرے کے اوپر گرے پرنٹنگ ہوئی بھی ہوتی ہے, تو اس سے کنٹراسٹ کم ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ بڑے بزرگ لوگ جن کا سفید موتیے کا آپریشن نہیں ہوا ہوتا ان کی کنٹراسٹ سینسٹیوٹی بہت کم ہوتی ہے, ان کو جو نا اخبار پڑھنے میں بڑی پرابلم ہوتی ہے. تو یہ جو ملٹی فوکل ہیں, بے شک وہ بائی فوکل ہوں یا وہ ٹرائی فوکل ہوں, اس میں پرابلم یہ آتی ہے کہ نظر دور کا بھی آ رہا ہوتا ہے, نظر نزدیک کا بھی آ رہا ہوتا ہے, لیکن 80% لائٹ جو ہے وہ اس رنگ میں سے گزر رہی ہوتی ہے اگر آپ دور دیکھ رہے ہیں, اور 80% لائٹ جو ہے اگر آپ قریب دیکھ رہے ہیں تو وہ قریب والے پورشن سے لکھ رہے ہیں. تو اتنی زیادہ شارپنیس نہیں آتی, گزارا تو ہو رہا ہوتا ہے لیکن شارپنیس اتنی زیادہ نہیں ہے, کنٹراسٹ سینسٹیوٹی اتنی زیادہ نہیں ہے, اور کلر کا جو رچنس ہے وہ بھی اتنی زیادہ نہیں ہے, لیکن وہ آپ کا مقصد حل کرتا ہے دور کا اور نزدیک کا بھی. تو یہ تو ہو گیا ملٹی فوکل کی بات, جس میں ملٹی فوکل میں نے آپ کو بتایا کہ بائی فوکل بھی ہو سکتے ہیں اور ٹرائی فوکل بھی ہو سکتے ہیں. تیسری کیٹیگری جو ہے اس کو ایڈ آف کہتے ہیں, ایکسٹینڈڈ ڈیپتھ آف فوکس ہے. ایکسٹینڈڈ ڈیپتھ آف فوکس یہ ہے کہ جہاں دور کے جو لینزز ہوتے ہیں اس کے اندر یہ ایک کیپیبلٹی ہوتی ہے, اس کے درمیان میں ایک اسپاٹ ہوتا ہے جو ایکسٹینڈڈ ڈیپتھ دیتا ہے. ایکسٹینڈڈ ڈیپتھ سے مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے دور کے لیے اس کی پاور نکالی ہے, سے 19.5 ڈالی ہے, اور 19.5 کا ایکسٹینڈڈ ڈیپتھ آف فوکس ہم ڈال دیتے ہیں اس کے اندر, تو وہ انفینٹی دور کا اور پھر کچھ اس سے آگے انٹرمیڈیٹ اور دور کا, یہ دو چیزیں جو ہیں وہ ایک وقت میں بیک وقت کام کر رہی ہوں گی, لیکن اس سے نزدیک کا کام آپ کا نہیں ہو سکتا. نزدیک کا تھوڑا موٹی چیز آپ نے پڑھنی ہے وہ تو ٹھیک ہے, لیکن آپ نے بہت زیادہ لانگ اسٹڈی کرنی ہے یا اور نزدیک کا دیکھنا ہے تو اس کے لیے آپ کو نزدیک کی گلاسز پہننی پڑیں گی. ایڈ آف میں ایکسٹینڈڈ ڈیپتھ آف فوکس ہوتا ہے, اور وہ دور کے لیے جو ہے وہ آپ کو دور اور انٹرمیڈیٹ جو ہے اچھا دکھا دیتا ہے, لیکن نزدیک جو ہے اس میں آپ کو گلاسز پہننی پڑتی ہے. یہ تو ہے تیسری کیٹیگری. چوتھی کیٹیگری جو ہے وہ ایک سمجھنے والی ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. وہ یہ ڈیفرنٹ چیز ہے کہ ہمارا یہ جو کالے والا حصہ کارنیا ہوتا ہے, یہ کارنیا ایک جو سمجھیں کہ گول گنبد کی طرح ہوتا ہے, لیکن یہ ایگزیکٹ گول گنبد نہیں ہوتا. یہ تقریباً کوئی تھوڑی سی انڈے کی شکل ہوتی ہے, ایک طرف اس کا جو ہے کرویچر زیادہ ہوتی ہے اور دوسری طرف جو ہے کرویچر فلیٹ ہوتی ہے. اس کو ہم اسٹیگمیٹزم کہتے ہیں, یا ہم کہتے ہیں کہ جی عام زبان میں کہ پیشنٹ کہتا ہے کہ جی میرے ایکسس والا نمبر ہے. وہ ایک خاص ایکسس ہوتی ہے, اور اس ایکسس میں ہم گلاسز کے اندر ایک ایکسس سلنڈر بھی دیتے ہیں. وہ سلنڈریکل پاور جتنی ہوگی اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کارنیا کی کرویچر کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر ہم سفید موتیے کے آپریشن کے بعد اگر تو ہم ایک سفیریکل لینس ڈالیں جس کی مونو فوکل ہے, ایک ہی لینتھ ہے, تو وہ ایک لینتھ جو ہے وہ دور کی نزدیکی یا تو وہ ایک ڈیپتھ کو فوکس کر لے گا, لیکن سلینڈریکل پاور جو ہے وہ اس کی کور نہیں کرے گا. وہ سلینڈریکل پاور ہمارے کارنیا کی وجہ سے آتا ہے. اب سلینڈریکل پاور جو ہے وہ کب ڈالنا چاہیے؟ آپ جو مریض کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ جی میں -3 کا سلنڈر استعمال کر رہا ہوں اینک میں, -4 کا کر رہا ہوں, -2.5 کا کر رہا ہوں. اگر -1 سے زیادہ سلنڈر جو ہے وہ -1 یا +1 کہہ لیں, ایک ڈاپٹر کے پاور سے زیادہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک گنجائش ہے کہ ہم اس میں ایک ایسا لینس ڈال سکیں کہ جس کے اندر یہ سلینڈریکل پاور بھی کور ہو جائے. اب یہ سلینڈریکل پاور جو ہے یہ بھی مونوفوکل ہوتا ہے, اس میں بھی ٹرائی فوکل آتے ہیں اور اس میں بھی جو ہے وہ ملٹی فوکیلٹی بھی انٹروڈیوس کی. لیکن ملٹی فوکیلٹی جب ہم کریں گے ٹورک انٹراکولر لینزز میں تو اس کے وہی پرابلم ہوں گے, کنٹراسٹ سینسٹیوٹی کا پرابلم ہوگا, اور ہر چیز جو ہے وہ شارپ نہیں ہوگی, کلرز جو ہیں وہ اتنے زیادہ رچ نہیں ہوں گے. لیکن اگر آپ مونوفوکل کے اندر ساتھ ٹوریسٹی ڈال رہے ہیں, سلنڈر ڈال رہے ہیں, تو اس کا بیہیویئر بالکل اسی طرح ہوگا جس طرح مونوفوکل ہے, شارپ بالکل فوکس ہوگا, کلرز بھی رچ ہوں گے, ایوری تھنگ ول بی کلیئر, لیکن ایک فوکس کے اوپر. پھر ہم انفینٹی کے لیے اس کو کرتے ہیں, اور انفینٹی کے لیے اسپیکٹیکل فری ہوتا ہے, اور اس کو وہ بھی گلاسز نہیں پہننی پڑتی جس کے اندر سلنڈر ہوتا ہے. سلنڈر بھی ہم
टॉरिक इंट्राओकुलर लेंसेज को के अंदर कवर करते हैं। अब टॉरिक जो हैं वो सफेरिकल से महंगे होते हैं, लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट है और सर्जन आपको कह रहा है कि आपको टॉरिक करना चाहिए, इसमें आपका जो एनक का सिलेंडर है वो भी ख़त्म हो जाएगा, तो वो भी एक अच्छी ऑप्शन है। तो ये सारी जो 4 कैटेगरीज मैंने आपको बताई है, मोनोफोकल, मल्टीफोकल, ईडॉफ और सिलेंड्रिकल लेंसेज, इसके अंदर जो है सबसे बेहतरीन जो मेरी अपनी नज़र के अंदर वो ये है कि मोनोफोकल है। मोनोफोकल में ये है कि आप पेशेंट को एक ही फोकल डालते हैं और अगर उसको सिलेंड्रिकल पावर हो तो आप बीच में सिलेंडर ऐड कर सकते हैं। तो मोनोफोकल और सिलेंड्रिकल ये 2 ऑप्शंस ऐसी हैं कि जिसमें मैं भी कंफर्टेबल होता हूँ एज ए सर्जन, और पेशेंट भी मुझे पता है एट दी एंड कंफर्टेबल होगा। और हमारी वो जो पहले हमने बायोमेट्रिक की थी उसके अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आ गया, आधा नंबर ऊपर हो गया, 1 नंबर ऊपर नीचे हो गया, तो कैलकुलेशन के अंदर तो वो उसको हम ग्लासेस से कवर कर सकते हैं। लेकिन सफेरिकल लेंसेज और टॉरिक लेंसेज में जनरली दोनों आंखों में जब ऑपरेशन हो जाता है तो पेशेंट को हर चीज़ कमरे के अंदर दूर हर चीज़ बिल्कुल क्लियर नज़र आती है। इवन के आसमान में अगर क्लियर है रात को तो सितारे भी नज़र आते हैं, उसको बिल्कुल क्लियर है, और नज़दीक के लिए उसको ग्लासेस लगानी पड़ती है। तो ये डिस्कशन थी जिसके अंदर हमने जिक्र किया मोनोफोकल, मल्टीफोकल, ईडॉफ और सिलेंड्रिकल लेंसेज की।